अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मियाँ बीवी की इन 3 आदतों से घर में गुर्बत आती है। दोस्तों, मियाँ बीवी के 3 काम ऐसे हैं जिनको करने से घर में गुर्बत आती है। इसलिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि इन 3 कामों को आप भूल कर भी ना करें, क्योंकि अगर आप ये 3 काम करेंगे तो याद रखना तुम्हारे घर को गुर्बत का समंदर डुबो कर रख देगा। तुम्हारा घर गुर्बत के दलदल में फंस जाएगा, परेशानियां और मुसीबतें के दलदल में तुम फंस जाओगे और इस तरह फंसोगे कि फिर आपको बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं मिलेगा। आखिर ये 3 काम कौन से हैं जिनको करने से इंसान तंग हो जाता है, इंसान मुसीबतों और बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। सोने की ईंटों का बनाया घर जहन्नुम के गड्ढों में से एक गड्ढा बन जाता है। आइए आपको हज़रत अली के हवाले से मियाँ बीवी के इन 3 कामों के बारे में बताती हूँ, जिनके बारे में जानकर आपकी भी आंखें खुल जाएंगी। इसलिए अगर आप शादीशुदा हैं तो आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और दिल से एक लाइक करके इसे शेयर भी कर दें, ताकि और भी लोगों के पास यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मदीना शहर में एक शख्स बड़ी दूर से हज़रत अली के पीछे नमाज पढ़ने के लिए आया करता था। एक दिन ऐसा हुआ कि वे आदमी अचानक से कहीं गायब हो गया, यानी कि अचानक से वे कहीं चला गया। उसके बारे में किसी को कुछ मालूम नहीं था कि वह कहाँ पर गया है। कुछ दिनों के बाद में हज़रत अली का किसी लंबे सफ़र पर जाना हुआ। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब उस सफ़र से वापस लौट रहे मदीना शहर में पहुँचे तो उस वक्त तक आप थक चुके थे। इसलिए फिर आपने इधर उधर देखा तो आपको वहाँ पर एक घर नज़र आया। घर के बाहर एक दीवार थी। यह देखकर आप अपने घोड़े के नीचे उतरे, यानी कि अपनी सवारी से नीचे आए और उस दीवार के साथ में टेका लगाकर वहीं पर बैठ गए। आप अभी आराम फरमा रहे थे कि इतने में आपने सुना कि उस घर से किसी औरत के रोने, चीखने और चिल्लाने की आवाज़ें आने लगीं, क्योंकि उस औरत का शौहर उसको मार रहा था, उसको गाली दे रहा था और यही नहीं, उस पर ज़ोर ज़ोर से चिल्ला भी रहा था और साथ ही उसको ताने भी दे रहा था। फिर एक कमबख्त, जब से तू मेरे घर में आई है मैं गरीब हो गया हूँ। एक कमबख्त, जब से तू मेरे घर में आई है तंगियों को तू अपने साथ लेकर आई है, परेशानियों को अपने साथ लेकर आई है। मेरे घर से अमीरी के जनाजे निकल गए। एक कमबख्त, तू मेरे लिए क़यामत बनकर आई है, तू मेरे लिए अज़ाब बनकर आई है। इस तरह से वे शौहर अपनी बीवी पर ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था। बीवी आगे से सिसक सिसक कर रो रही थी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जैसे ही औरत की आवाज़ें सुनी तो आप हैरान हो गए। आप फ़ौरन अपनी जगह से उठे और जाकर उस घर के दरवाज़ा को खटखटा दिया। घर से एक शख्स बाहर निकला तो उसको देखते ही आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसको पहचान गए कि ये तो वही शख्स है जो हर रोज़ मेरे पीछे नमाज़ पढ़ने के लिए आया करता था, जो एक दिन अचानक कहीं गायब हो गया। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ये शख्स अपनी बीवी को लेकर आओ। वह शख्स घर के अंदर गया और अपनी बीवी को बुलाया। अब दोनों मियाँ बीवी हज़रत अली के सामने आए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ये शख्स, अब तू यह बता कि तू अपनी बीवी को क्यों मार रहा था, अपनी बीवी को क्यों रुला रहा था। अपनी ये सुनकर उस शख्स ने कहा, यह कमबख्त जब से मेरी निकाह में आई है, जब से मेरे घर में आई है, तब से मुझे गरीबी में धकेल दिया। दूसरी औरतें तो शादी के बाद में बच्चे जन्म देती हैं, बच्चे पैदा करती हैं, लेकिन इसने तो मेरे घर में गुर्बत को पैदा किया है। या अली, जब से ये औरत मेरे घर में आई है, रिज़्क के तमाम दरवाज़े मेरे लिए बंद हो चुके हैं। इसके आने के बाद तो मैं दिन ब दिन परेशानियों में मुब्तला हो गया हूँ। इतना सुनने के बाद में हज़रत अली ने कहा, ए औरत, अब तू ये बता कि ये शख्स तुम्हें कब कब से मार रहा है, कब से तुमको रुला रहा है। तो ये सुनकर वे औरत सिसक सिसक कर रोने लगी, रो रो कर कहने लगी, ए अमीरुल मोमिनीन, जब से मैं इसकी निकाह में आई हूँ, जब से मैं इसके घर में आई हूँ, मुझे लगता है कि मैं किसी घर में नहीं बल्कि जहन्नुम में आ गई हूँ। मुझे ऐसा लगता है ऐसे जीते जी अल्लाह ने मुझे जहन्नुम में फेंक दिया। या अली, जब से मैं इस शख्स के घर में आई हूँ तब से मेरा ये शौहर मुझे ताने देता है। ये कहता है कि तेरा बाप ने तुझे कुछ भी दहेज में नहीं दिया। या अमीरुल मोमिनीन, मेरा बाप बहुत गरीब था, जिसके पास देने के लिए कुछ भी नहीं था। शादी से पहले ये तो कहा करता था कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे दहेज में कुछ भी नहीं लेना, मगर आज जब ये मुझे ब्याह कर घर ले आया तो ये मुझे ताने देने लगा है। ये कहता है तेरे बाप ने तुझे कुछ नहीं दिया, ये चारपाई मेरी है, ये बिस्तर मेरा है, ये घर मेरा है, सब कुछ मेरा है, तेरा कहाँ है।
یا علی اس طرح سے یہ شخص مجھے طعنے دیتا ہے، غیر لوگوں کے سامنے مجھے بے عزت کرتا ہے، غیروں کے سامنے مجھے رسوا کرتا ہے، اس نے آج تک کبھی بھی میرے ساتھ پیار کی کوئی بات نہیں کی۔ آخر میں بھی ایک انسان ہوں، اس عورت کی خواہشیں ہوتی ہیں اس کا شوہر اس سے پیار کرے، اس سے محبت کرے، پیار بانٹے، اچھے اخلاق کو بانٹے، لیکن یا علی میں نے اس کے اندر آج تک نہ تو پیار دیکھا اور نہ ہی کبھی محبت دیکھی ہے، اور نہ ہی اس نے کبھی اچھا اخلاق دکھایا ہے۔ میرا یہ شوہر جب بھی باہر جاتا ہے تو باہر والوں کے سامنے ایسا متقی، ایسا پرہیزگار دکھائی دیتا ہے کہ لوگ اس کو دیکھ کر کہتے ہیں کہ یہ تو کوئی اللہ کا ولی آ رہا ہے، لیکن پھر جیسے ہی یہ گھر میں آتا ہے تو فرعون بن جاتا ہے، اس نے تو میری زندگی جہنم بنا دی ہے۔ اب یہ روز مجھے مارتا پیٹتا ہے اور کہتا ہے میرے گھر سے نکل جاؤ، لیکن یا علی میں اس کا گھر چھوڑ کر نہیں جا سکتی، کیونکہ میرے باپ کا انتقال ہو گیا اور اب میرا اس دنیا میں کوئی نہیں، اسی لیے اب میں اس گھر کو چھوڑ کر نہیں جا سکتی، اسی لیے اب یہ مجھے مارتا پیٹتا ہے تو پیٹتا رہے، مجھے اس کی ہر ڈانٹ کو قبول ہے، اس کی رسوائی بھی قبول ہے، مجھے اس کا سب کچھ قبول ہے، لیکن یا علی اس سے کہہ دیجئے کہ کم سے کم یہ مجھے اپنے گھر سے باہر نہ نکالے۔ دوستو اتنا سننے کے بعد میں دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے حضرت علی نے فرمایا، اے شخص تم یہ نہ کہا کرو کہ جب سے بیوی گھر میں آئی ہے وہ ساتھ میں غربت لے کر آئی ہے، ہرگز نہیں۔ یہ شخص یاد رکھنا، انسان کے خود سے اپنے کچھ ایسے گناہ ہوتے ہیں، کچھ ایسے کام ہوتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت ناپسند ہوتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ پھر اس شخص کے گھر میں غربت کے حکم دے دیتا ہے۔ اے شخص، غربت کو کس نے پیدا کیا؟ تنگیوں کو کس نے پیدا کیا؟ بے شک اللہ تعالیٰ نے۔ اب یہ غربت یا تنگی اللہ کے حکم کے آگے ایسی بھاگتی ہے اور دوڑتی ہے کہ اللہ اگر حکم دے دے کہ اس کے گھر میں داخل ہو جا تو وہ غربت فوراً ہی اس کے گھر میں داخل ہو جاتی ہے، اور پھر اس گھر میں رہنے والے دن بدن تنگ ہو جاتے ہیں اور وہ لوگ پریشانیوں میں گھر جاتے ہیں۔ اے شخص یاد رکھنا، بیوی کے آنے پر یہ غربت نہیں آتی، بیوی کے آنے سے گھر میں تنگی نہیں آتی، بلکہ انسان کے اپنے کچھ ایسے گناہ ہوتے ہیں جو اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں، اسی لیے اللہ انہیں آزمائش میں ڈالنے کے لیے غربت اور پریشانیوں کو ان کے گھر میں بھیج دیتا ہے۔ اس کے بعد حضرت علی نے فرمایا، اے شخص یاد رکھنا، میاں بیوی کے 3 کام ایسے ہیں جو گھر میں غربت لاتے ہیں، اسی لیے اگر تم اپنے گھر سے غربت دور کرنا چاہتے ہو تو یہ 3 کام کبھی بھول کر بھی مت کرنا۔ اتنا سنتے ہی دونوں میاں بیوی پوچھنے لگے، یا علی 3 خطرناک کام کون سے ہیں جن سے گھر میں غریبی آتی ہے؟ یہ سن کر حضرت علی نے فرمایا، پہلا کام بد زبان یعنی کہ بیوی کو گالیاں دینا۔ یاد رکھنا، جو شخص اپنی بیوی کو گالیاں دیتا ہے تو اس سے بڑا عذاب گھر میں اور کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ گالیاں دینا نیکیوں اور برکت کو اس طرح سے کھا جاتا ہے جس طرح سے آگ لکڑیوں کو کھا جاتی ہے۔ اور یہ شخص میاں بیوی کا دوسرا کام ہے ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحہ ایک دوسرے سے تلخ لہجے اپنانا، یہ عمل بھی گھر میں غربت کا سبب بنتا ہے۔ اس کے علاوہ میاں بیوی کے ایک دوسرے کے لیے اچھا سوچنے کے بجائے غلط سوچنا، اللہ کے سامنے جھکنے کے بجائے ایک دوسرے کو طعنہ دیتے ہوئے وقت برباد کرنے سے بھی گھر میں غربت آتی ہے، پریشانی آتی ہے، کیونکہ رزق کے دروازے ایسے گھر کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیے جاتے ہیں، رحمت کے فرشتے ایسے گھر میں کبھی داخل نہیں ہوتے۔ اور نمبر 3، شیطان کو راضی کرنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص یاد رکھنا، یہ کام بھی گھر میں غربت کا سبب بنتا ہے، یعنی کہ جو شخص رحمان کو ناراض کرتا ہے اور شیطان کو راضی کرتا ہے، بیوی کو مارنا پیٹنا، اس کو رلانا، یہ سب آپ اللہ کو ناراض کرنا ہے اور شیطان کو راضی کرنے والا کام ہے۔ اب آپ سوچئے کہ جس گھر سے اللہ ناراض ہو جائے اس گھر میں رحمت کیسے آئے گی؟ ایسے گھر کو پھر غربت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے گھیر لیتی ہے۔ تو دوستوں، میاں بیوی کے 3 کام ایسے ہیں جن کو آپ کبھی بھول کر بھی مت کرنا، اگر آپ کر لیں گے تو پھر یاد رکھیں کہ غربت کے دلدل میں آپ پھنستے چلے جائیں گے۔ دوستوں، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، میری ویڈیو کو لائک کیجئے اور آگے شیئر کیجئے، اور اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اللہ حافظ۔